बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर ये है कि बरतानिया जो है उसके जो F-35B जंगी तैयारे हैं, ये जो लॉकहीड मार्टिन है उसकी फैक्ट्री से निकलते ही तबाही का शिकार हुए हैं। अमेरिका का F-35 अब नाज़रीन पूरी इंटरनेशनल मार्केट के अंदर बुरी तरह से फ्लॉप होने की जानिब गामजन है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। इस वक्त आलमी सतह पे क्या चीज़ें हो रही हैं F-35 स्टेल्थ फाइटर के हवाले से, इसकी डिटेल्स और साथ ही साथ नाज़रीन पाकिस्तान का अहम तरीन इलाका झलमक्सी तीन पुलिस स्टेशन के ऊपर हमला हुआ है और इस हमले के अंदर कितना नुकसान हुआ है इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमरीका का सबसे जदीद तरीन यानी कि स्टेट ऑफ द आर्ट किस्म का जंगी तैयारा जिसको F-35 कहा जाता है, ये अब यूं लगता है कि टेक्नोलॉजी बुरी तरह से फ्लॉप हो रही है। एक तो अभी जो रिसेंटली कांग्रेस रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसने जो इंकिशाफ किया था कि जो ईरान का अपना बनाया हुआ S-300 का लेटेस्ट वर्जन जो उन्होंने खुद तैयार किया है, उसने अमेरिका के स्टेल्थ फाइटर F-35 को तबाह किया। यानी एक बात तो ये हकीकत है कि अब ये जो स्टेल्थ तैयारा है इसको मार गिराना कोई मुश्किल काम नहीं है। और अब नाज़रीन ईरानी जनरल्स हैं जो ईरानी फ़िज़ाई दिफा के हवाले से उन्होंने इनके पैटर्न को नोट कर लिया। इसी वजह से अमेरिका अब इन F-35 को ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करना चाह रहा क्योंकि उनके पास इनका अंदाज़ा हो चुका है कि इसको कैसे गिराना है, इसको कैसे तबाह करना है। तो नाज़रीन, ये एक बड़ी नाकामी के जो बाबर 373 है उसके ज़रिए इसको तबाह किया गया जो कि ईरान का अपना बनाया हुआ एयर डिफेंस सिस्टम है। दूसरी तरफ नाज़रीन हुआ यह है कि बरतानिया के लिए बनाए हुए 2 स्टेल्थ फाइटर F-35 ये अभी लॉकहीड मार्टिन जो है उसके कारखाने से जहाँ पे ये तैयार होते हैं वहाँ से इन्होंने उड़ान भरी और उसके बाद ये तैयारे अभी बरतानिया पहुँचे नहीं थे या रास्ते में आज़ोर्स का जो एरिया है, आज़ोर्स का हवाई अड्डा, वहाँ पर ये तैयारे जो हैं वो फ़नी ख़राबी की वजह से उतार लिए गए और बताया जा रहा है कि नाज़रीन ये गुज़िश्ता 2 महीनों से रिपेयरिंग का इंतज़ार कर रहे हैं। $88 मिलियन के ये 2 तैयारे इस वक्त जो है वो बताया गया जी कि जब तक ये ठीक नहीं होते तब तक ये लॉकहीड मार्टिन की ही प्रॉपर्टी तस्वर होंगे और सारा जो खर्चा है वो भी इनका ही कंसीडर किया जाएगा। नाज़रीन, ये कोई उनके लिए इतना बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो सबसे बड़ा मसला है वो इस तैयारे के हवाले से या इसके जो फ्लीट है खास तौर पे इनके पास जो मौजूद है जो F-35 है उसके हवाले से ये तशवीशनाक सूरत हाल है क्योंकि 2021 के अंदर जो तज्जिया किया गया था उसमें बताया गया था कि F-35 जो है 2025 में तज्जिया हुआ था, F-35 जो है वो तकरीबन 1/3 मिशंस जो हैं अपने अंजाम देने में कामयाब हुआ था और 2021 के अंदर आपको पता है बहरा रूम के अंदर ये एक F-35 गिर के तबाह हुआ था। पिछले साल आपको पता है जब पाकिस्तान ने भारत को सबक सिखाया तो इसी दौरान अमेरिका का एक जो F-35 है वो गोवा का जो हवाई अड्डा है वहाँ पे आके उतरा और उसके बाद 1 महीने तक वो वहाँ पे खड़ा रहा और उसके बाद उसको रिपेयरिंग करके ये लेके गए। इसका मतलब ये है कि इसके अंदर फ़नी ख़राबी की वजह से एतमाद आलमी मार्केट का इस पे हटता जा रहा है। फ़नी ख़राबी नाज़रीन कुछ फ़िज़ाई हादसात होते हैं कि फ़िज़ाई हादसात का शिकार होना एक अलग मैटर है जिसमें पायलट की कोताही हो सकती है या फिर जो रडार सिस्टम है उसके साथ कोई इशू आ सकता है कि तैयारे तबाह होते हैं या फिर दुश्मन जो है वो डाग फाइट के अंदर उसको तबाह कर देगी और मामलात होते हैं। लेकिन अगर कहा जाए जी फ़नी ख़राबी की वजह से इतना महंगा तैयारा जो कि $88 मिलियन के तो ये अब वहाँ पे मौजूद है और अभी तक जो है वो रिपेयर नहीं हो सके। डेफिनेटली काम तो हो रहा होगा लेकिन ये अमेरिका के F-35 के लिए एक बहुत बड़ा धचका है और आने वाले दिनों के अंदर जो चाइना अपना 5th जनरेशन जंगी तैयारा F-35 पाकिस्तान J-35 पाकिस्तान को दे रहा है, इसी तरह से 6th जनरेशन जंगी तैयारा वो भी मार्केट में आ रहा है। तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं जिसमें दावा इनका ये है कि जो इसकी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के हवाले से यानी जो होती है उसकी हाथ की जो मुट्ठी है उससे भी छोटी है वो जो स्टेल्थ
ٹیکنالوجی اس میں استعمال ہوتی ہے وہ بالکل چھوٹی ہے، یعنی F-35 تو اس میں زیادہ یعنی چانسز ہوتے ہیں کہ وہ ڈیٹیکٹ ہو جائے، اور ایئر ڈیفنس سسٹم پہ وہ ڈیٹیکٹ ہوا بھی ایران کی جانب سے کیا اور اس کو پھر گرایا بھی گیا۔ اب یہ خبر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی امریکہ کے لیے بالکل بھی درست نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے، اس کے لیے مسائل آنے والے دنوں کے اندر F-35 کے حوالے سے بہت سارے آ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، پاکستان کے مغربی بارڈر سے پاکستان کے اوپر آج 2 بڑے حملے ہوئے ہیں۔ ایک تو ناظرین باجوڑ کے اندر اسکول کے بچوں کے اوپر ڈرون حملہ کیا گیا، جس میں 2 بچے جو ہیں، ایک 12 سال کے ایک 10 سال کا، وہ 2 بچے شہید ہوئے۔ دوسری جانب ناظرین جھل مگسی کا جو علاقہ ہے وہاں پہ گرنیڈ حملے ہوئے ہیں، ایک نہیں بلکہ ناظرین 3 پولیس اسٹیشنز کے اوپر یہ اٹیک ہوئے ہیں، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ 3 جو ہے وہ بلوچ سویلینز اس میں شدید زخمی ہو گئے، اور اس کے بعد جو FCC ہے اس کی جانب سے فوری طور پہ کارروائی کی گئی اور ان دہشت گردوں کو اڑایا گیا، اور ان کے خلاف جو ہے وہ باقیوں کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے علاقہ کلیئر کرنے کے لیے۔ لیکن ناظرین بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ آئے روز ایک ہی دن کے اندر 2 3 اٹیک ہوتے ہیں۔ اسی طرح کورم کا جو علاقہ ہے وہاں پہ آپ کو پتا ہے آج بڑی تعداد میں دہشت گرد آپس کی فائرنگ میں مارے گئے۔ تو یہ جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے یہ ظاہر کر رہی ہے کہ دہشت گردی کی جو لہر ہے آنے والے دنوں کے اندر یہ زیادہ ہو سکتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ افغانستان سے دہشت گردوں کو مسلسل فنڈنگ آ رہی ہے، اور پاکستان ابھی تک جو انٹرنیشنل معاملات کو نمٹا رہا ہے، ابھی تک پاکستان نے باوجود بڑے بڑے حملوں کے کوئی باقاعدہ طور پہ پاکستان ایئر فورس کی جانب سے اٹیک نہیں کیا گیا افغانستان میں، اور افغانستان کے اندر جو دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں وہ اسی طرح سے پنپ رہے ہیں، اسی طرح سے افغان طالبان ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ آنے والے دنوں کے اندر میں بھی کہ آج رات کل حملے جو ہے وہ افغانستان کے ان دہشت گرد کیمپوں کے اوپر ہوں جہاں سے اس کو فیڈ کیا جا رہا ہے دہشت گردی، جو پاکستان کے اندر جو موجود دہشت گرد ہیں ان کے ذریعے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت افغانستان جو ہے وہ انٹرنیشنل دہشت گردی کا گڑھ بنا ہوا ہے۔ یہاں تک خبریں بھی آئی ہیں کہ کچھ تقریباً 153 کے قریب یورینیم کیپسول جو ہیں وہ القاعدہ کے ہاتھ لگے۔ القاعدہ اب کافی حد تک یہاں پہ ایکٹیو ہو چکی ہے افغانستان کے اندر، اور افغان طالبان حکومت جو ہے وہ اس کو سپورٹ کر رہی ہے اور علل اعلان کر رہی ہے۔ لیکن ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس کے بعد دنیا جو ہے وہ اس جیسے یورینیم کے 153 کیپسولز کی خبر آ رہی تھی کہ یہ القاعدہ تک پہنچ چکے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دہشت گرد جو ہیں وہ ان کی پہنچ کافی اندر تک ہے اور اوپر تک ہے، اور جب تک اندر سے لوگ ان کے ساتھ نہ ملے ہوں تب تک چیزیں جو ہیں وہ ان کے لیے کرنی پاسبل نہیں ہوتی۔ اب اتنی سخت سیکیورٹی ان علاقوں کے اندر، لیکن اس کے باوجود ان علاقوں میں بڑے پیمانے پہ دہشت گردانہ حملے ہونا یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ مقامی سہولت کاروں کی بہت بڑی تعداد اس وقت ان دہشت گردوں کے ساتھ ملی ہوئی ہے، تب بھی یہ حملہ کرنے کے قابل ہیں، کیونکہ یہ عام شہریوں کے روپ میں چونکہ افغانیوں کی بہت بڑی تعداد پاکستان کے اندر آلریڈی موجود ہے، اور 50% تقریباً واپس جا چکے ہیں، باقی 50% پاکستان میں ابھی موجود ہیں، اور انہی کے اندر چھپے ہوئے یہ دہشت گرد ہیں، اور 8 لاکھ تو وہ ہیں جنہوں نے خود کو پاکستانی شناختی کارڈ لے کے تو پاکستانی خاندانوں کے ساتھ اٹیچ کر رکھا ہے، ان کے خلاف بھی ابھی تک کوئی حتمی کارروائی انجام نہیں دی گئی۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ادارے جو ہے وہ سالڈ سٹیپ ان کے خلاف کب لیں گے کہ یہ دہشت گردی جو ہے اس کا خاتمہ کیا جا سکے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔